बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जाफर न्यूज़ के साथ मैं हूं आपका दोस्त, आपका भाई जावेद माही। अस्सलामु अलैकुम। पाकिस्तान में जो डेवलपमेंट हुई है, 27 यूट्यूबर के चैनल जो है वो बंद कर दिए गए हैं। उसके बाद कल आपने देखा कि इमरान खान की फैमिली का मुलाकात का दिन था, तो उस हवाले से अलीमा खान, उज़मा खान और उनकी बहनें जो हैं वो मुलाकात के लिए पहुंची, तो किस तरीके से उनका रास्ता रोका गया, अलीमा खान को यानी रोका गया, सड़क पर कंटेनर खड़ा कर दिया गया। इस हवाले से ये बात नहीं है कि ये जो कुछ भी हो रहा है वो ठीक है। कैसे तस्लीम कर दिया जाए कि ये जो कुछ भी हो रहा है ये ठीक है? बिल्कुल नहीं है, क्योंकि अदालतें 26वीं तरमीम के बाद जो फैसले दे रही हैं, जो उनकी कंडीशन है, वो बिल्कुल यानी अदालती निज़ाम, इंसाफ का निज़ाम खत्म हो चुका है। आपने 27 यूट्यूबर चैनल यानी जो थे वो बंद किए। अब तो बाकायदा तौर पर यूट्यूब भी कह रहा है कि उनको नोटिस मौसूल हो गया है। तो आपने वक्ती तौर पर क्या है कि आपने सोचा है कि इन लोगों को बंद किया जाए, क्योंकि वो लोग जो कुछ हो रहा है वो बोलते हैं, वो बताते हैं। आप चाहते हैं कि यानी पाकिस्तान की ये गवर्नमेंट में ताकतवर लोग चाहते हैं कि जो कुछ ये बोल रहे हैं वो गलत है, लेकिन जो कुछ वो कर रहे हैं वो बिल्कुल ठीक है। तो ऐसा होने वाला नहीं है। आप एक को बंद करोगे, एक के बाद दूसरा आ जाएगा, दूसरे को बंद करोगे, एक उसके बाद तीसरा आ जाएगा। तो ये आवाजें आप कितने लोगों की बंद करोगे? क्योंकि 25 करोड़ आवाम में कोई ना कोई जो है वो उसको नजर आएगा कि ये गलत हो रहा है, तो वो गलत देखकर बोलेगा। तो अब जो लोग जिनके यूट्यूबर चैनल थे वो बंद हुए हैं, तो उनको और कोई मसला नहीं है, उनकी जो अर्निंग का मसला है वो यानी खतरे में पड़ गया है। वो किसी और प्लेटफॉर्म से दोबारा बोलेंगे, वो दोबारा जो यानी सूरत हाल होगी वो जो है ना अवाम के सामने रखेंगे। तो इस तरीके से आपसे सवाल है कि आपने क्या महंगाई खत्म की? क्या पाकिस्तान में बेरोजगारी को कम किया? नहीं। जब ऐसे किस्म के सवालों के जवाबात बड़ी मुश्किल है तो फिर बोलना तो पड़ता है। मैंने पहले कहा कि आप किस किस को यानी बंद करेंगे। आगे चलकर मैं आपको बताता हूं कि एक और अहम डेवलपमेंट है अब जो अलीमा खान ने कल कही है। मैं कोशिश करूंगा कि अलीमा खान की जो कल की स्पीच है वो आप तक पहुंचा सकूं। तो मैं आपसे वही रिक्वेस्ट करता हूं कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और कमेंट सेक्शन में अपनी राय का इजहार जरूर करें। अब अलीमा खान पर बात करता हूं। वह स्ट्रगल है जो अलीमा आपा कर रही हैं। आप अंदाजा करें कि कितनी गर्मी होती है या सख्त मौसम होता है, उसके बावजूद वो इमरान खान की यानी मुलाकात के लिए आती है, भले उनके साथ वर्कर हूं या ना हूं, क्योंकि आपको पता है कि जो पार्टी की आदत है वो बिल्कुल भांग पी के सोई हुई है। अब जो है कल जो स्टेटमेंट इमरान खान की आई है, यानी बयान इमरान खान का ट्विटर हैंडल से पोस्ट हुआ है या आया है, उसमें इमरान खान ने, कमाल है उस शख्स की जो 700 दिन से ऊपर इस जेल में बैठा है और अभी भी उसका जज्बा वही है। वो इस कौम के लिए लड़ रहा है, ना कि अपने बेटों के लिए लड़ रहा है। कल जो सूरत हाल है, इमरान खान ने जो स्टेटमेंट दी, मैं थोड़ी सी चीजें आपको बताता हूं। उसने कहा कि मैं जेल में बैठकर आजाद हूं और मेरी कौम जेल से बाहर रहकर भी यानी कैद है। उसने कहा कि मैं चाहता हूं कि मेरी कौम गुलाम ना बने। उसने कहा कि अब हकीकी आजादी का यह वक्त है, तहरीक को शुरू कर देना चाहिए। तो इस सारे सिनेरियो को देखते हुए सवाल यह है कि लीडरशिप तो भंग पी के सोई हुई है। वो बंदा किन के लिए स्ट्रगल कर रहा है यह भी सोचना पड़ेगा। इस निजाम के लिए कर रहा है, इस इंसाफ के लिए कर रहा है,
اس پاکستان کی عوام کے لیے کر رہا ہے، اس غریب کے لیے کر رہا ہے، ہمارے بچوں کے لیے کر رہا ہے، وہ اپنے بچوں کے لیے نہیں کر رہا. وہ اتنی سٹرگل کر رہا ہے. اب اس نے کہا ہے کہ جو میری پارٹی، یعنی پارٹی کے والے سے کہا ہے کہ میری پارٹی میں وہ لوگ جو یعنی نہیں باہر نکل سکتے، ان کی پارٹی میں کوئی جگہ نہیں ہے، میں باہر نکل کر ان کو پارٹی سے نکال دوں گا، اور وہ لوگ بھی ان کو اچھا نہیں سمجھیں گے. یعنی ان کے لیے آگے کنواں پیچھے کھائی ہے. تو بہت بڑی سٹیٹمنٹ عمران خان نے دی. اور اب جو اہم ترین ڈیولپمنٹ ہے وہ میں آپ کو بتانے جا رہا ہوں کہ علیمہ آپا نے کہا کہ عمران خان کی جو یہ رہائی کی تحریک ہے، یہ حقیقی آزادی کی تحریک ہے، اس کو لیڈ کرنے کے لیے عمران خان کے بیٹے آ رہے ہیں. 5 اگست کو عمران خان کے 2 سال مکمل ہو جائیں گے رہائی یعنی قید کے. تو جیل میں بڑی سخت تکلیف ہے عمران خان کو بھی. عمران خان نے کہا کہ ان کو کتابیں نہیں دی جا رہی، گاندھی کو دی گئی، نیلسن منڈیلا کو دی گئی، لیکن ان کو کوئی سہولیات نہیں ہے. تو بہت بڑی باتیں کی اس نے. تو اب جو عمران خان کے بیٹے ہیں وہ پاکستان آ رہے ہیں عمران خان کی رہائی کے حوالے سے اور حقیقی آزادی کی تحریک کو لیڈ کرنے کے حوالے سے. یہ علیمہ آپا نے کہا ہے. انہوں نے کہا کہ وہ پہلے امریکہ جائیں گے، وہاں ان کی فرینڈشپ جو ہے ان سے ان کی اہم ترین ملاقاتیں ہوں گی، اس کے بعد وہ پاکستان پہنچیں گے اور 5 تاریخ کو وہ لیڈ کریں گے. یہ بہت بڑی ڈیولپمنٹ ہے. تو دیکھتے ہیں کہ اس بار پارٹی جو ہے وہ کتنی بڑی تعداد میں جاگتی ہے، جو پارٹی لیڈران ہیں اور عمران خان کی رہائی کے حوالے سے مخلص ہوتے ہیں. جو علیمہ آپا نے کل سپیچ کی، آئیے میں آپ کو سنواتا ہوں. کرتے اس کو پورا کرنا ہے. تو آپ جب گھٹنے ٹیک دیں گے ان کے آگے، تو یہ وہ بتا رہے ہیں کہ یہ اس کے بعد آپ کی سیاست بھی ختم ہوئے گی اور یہ آپ کو کرش کر دیں گے. اس لیے آپ اس وقت صرف اپنے ووٹرز کی نمائندگی کریں. انہوں نے یہ بھی کہا ہے کہ جو تحریک کا وزن نہیں اٹھا سکتا، کوئی عہدیدار جو تحریک کا وزن نہیں اٹھا سکتا وہ ابھی سے الگ ہو جائے، نہیں تو میں باہر نکل کے ان کو باہر نکال دوں گا پارٹی سے. اس لیے آپ سارے اپنا فوکس کریں تحریک کے اوپر. اور انہوں نے کہا ہے کہ یہ تحریک کی پیک جو ہے 5 اگست کو ہونی چاہیے اور شروع بھی ہو جانی چاہیے، اور اس کی پیک 5 اگست کو ہونی چاہیے، جس دن 2 سال ہو جائیں گے عمران خان کی قید کو. 5 اگست کو جب عمران خان کے 2 سال ہو جائیں گے، اس پہ یہ تحریک پیک کرے گی. میری بہنوں نے ان کو یہ بھی بتایا کہ اگر یہ ہمیں جیل میں ڈالتے ہیں، آپ فکر نہ کریں، ہمارے آگے ہمارے بچے بھی ہیں. کسی نے مجھے کہا کہ آپ کے وہ ٹی وی پہ آ رہا ہے کہ آپ کا بیٹا واپس آ گیا ہے اور کسی ڈیل کے تحت آیا ہے. تو میں نے یہ پوچھا تھا کہ یہ بتا دیں ڈیل کس سے کی ہوگی. شیر شاہ واپس آئے، ان کو پتا تھا کہ ان کو اریسٹ ہو سکتے ہیں، لیکن وہ اب کوئی باہر بیٹھنے کو تیار نہیں ہے. اب اس کے آگے اس کے علاوہ آپ کو بتا دوں کہ ان کے جو عمران خان کے اپنے بچے ہیں سلیمان اور قاسم، ان کو یہ بتا دیا ہے کہ وہ اب سننے کو وہ بھی تیار نہیں ہیں. ہم ہی نے ان کو روکا ہوا تھا، لیکن اب وہ پہلے تو وہ جا رہے ہیں امریکہ، اور وہ اپنے جو دوست ہیں ان سے کہتے ہیں اگر یہ جا سکتے ہیں تو ہم بھی جائیں گے، اور ہم جا کے بتائیں گے یہاں انسانی حقوق کے ساتھ اور کیا ظلم ہو رہے ہیں ان کے والد کے ساتھ. ایک دوسرا، سلیمان قاسم نے کہا ہے کہ اس کے بعد ہم آئیں گے پاکستان، اور وہ تحریک کے اندر اپنا حصہ لینا چاہتے ہیں.